अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। इसमें कोई शक नहीं है कि हर इंसान सेहतमंद रहना चाहता है। हर इंसान अपने आप को अच्छा बनाने की कोशिश करता है। वो ये चाहता है कि वो अच्छा लगे, सेहतमंद लगे, उसकी जिस्मानी हालत बेहतर हो। लेकिन बाज़ औक़ात हम देखते हैं कि कुछ लोग ऐसी आदत अपना लेते हैं कि वो उस इंसान को वक्त से पहले वो बूढ़ा कर देते हैं, वक्त से पहले उनकी सेहत को ख़राब कर देते हैं। वो आदत इंसान अगर छोड़ दे, अगर उन पर काबू पा ले, तो फिर इंसान एक नौजवान नज़र आएगा, एक सेहतमंद नज़र आएगा, और उसकी जो जिस्म की जो फिज़िकली कंडीशन होगी वो हमेशा बेहतर रहेगी। ये 8 आदत हैं जो इंसान को बहुत जल्दी बूढ़ा करने में बहुत जो है उनका अमल दाखिल है। उनमें सबसे पहली आदत ये है कि कुछ लोग आप अपनी नींद का ख्याल नहीं रखते, वो अपनी नींद को पूरा नहीं करते, क्योंकि नींद का पूरा ना होना इंसान की जो नेचुरल प्रोसेस हैं बॉडी के अंदर, इस नेचुरल प्रोसेस के नतीजे में इंसानी जिस्म के अंदर जो तोड़ फोड़ होती है, जो रिपेयर होती है, जहाँ कहीं कोई ज़रूरत होती है वहाँ पे आप इंसानी जिस्म के अंदर के जो खुलिये हैं वो दुरुस्त हो जाते हैं, ठीक हो जाते हैं। तो ये नींद का इसमें बहुत अमल दखल है। हर इंसान को एक डीप नींद की ज़रूरत होती है। 24 घंटे के अंदर 6 से 7 घंटे उसे डीप नींद की ज़रूरत होती है। जो लोग ये डीप नींद नहीं कर पाते, लिहाजा वो वक्त से पहले बूढ़े होने में उनको कोई नहीं रोक सकता है। इंसानी जिस्म के अंदर एक जो जिस्म की लचकदार पोजीशन होती है, वो नींद ना पूरी होने की वजह से वो इलास्टिसिटी जो होती है वो कम हो जाती है। इसी तरीके से इंसान की जिस्म के अंदर कुछ ऐसे जहरीले मादे होते हैं जो जब वो पूरी नींद करता है तो अल्लाह ताला ने एक ऐसा सिस्टम बना रखा है कि उन जहरीले मादों का खात्मा हो जाता है। और दूसरी एक आदत डिहाइड्रेशन की है कि कुछ लोगों को आदत होती है कि वो पानी कम पीते हैं। ये पानी का कम पीना एक आदत बना ली जाती है, लिहाजा इस आदत को हमें ख़त्म करना चाहिए। 7 से 8 गिलास पानी के किसी भी सूरत में हमें दिन के वक़्त 24 घंटों के अंदर कम से कम इस पानी की मकदार को पूरा करना चाहिए। अगर हम ये पानी ना पिए तो हमारी जो बॉडी है, जो जिस्म है, इसके अंदर डिहाइड्रेशन की वजह से कुछ बीमारियों का जो है वो जल्द हमला होने का ख़तरा होता है। इसके साथ साथ हमारे जिस्म के ऊपर जो झुर्रियों के आसार पड़ जाते हैं, ये भी डिहाइड्रेशन की वजह से होते हैं। लिहाजा इस आदत के ऊपर भी हमें काबू पाना चाहिए और इसको हमें छोड़ देना चाहिए। एक तीसरी आदत जो इंसान को बहुत जल्दी बूढ़ा करने में, बहुत जल्दी जो है वो कमज़ोर करने में उसका ज़्यादा असर होता है, वो है ज़्यादा देर सूरज की छाँव में रहना। ज़्यादा देर सूरज की छाँव में रहने से इंसान के जिस्म के ऊपर बहुत ज़्यादा बुरे असरात मुरतब होते हैं। बल्कि अल्ट्रा वायलेट जो रेसेस होती हैं, अल्ट्रा वायलेट जो शुआएँ होती हैं, वो इंसान की जिस्म के अंदर घुसकर मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों का सबब बनती हैं। इवन देन कि इससे मूज़ी तरीन जो मर्ज़ है, कैंसर का भी ख़तरा लाहक हो जाता है। लिहाजा ज़्यादा देर हमें सूरज की छाँव में जो है वो नहीं रहना चाहिए। हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम कम से कम वक्त सूरज की छाँव में, डायरेक्ट सूरज की छाँव में रहें। और अगली आदत ये है कि इंसान बाज़ औक़ात एक्सरसाइज का आदी नहीं होता, वो वर्जिश नहीं करता है। ये जो वर्जिश करना है ये इंसान की जिस्म को बहुत ज़्यादा सेहत और तंदुरुस्ती फराहम करता है, और इससे इंसानी जिस्म जो होता है वो तंदुरुस्त व तवाना नज़र आता है। वो हर वक़्त जो है वो चमकदार जिस्म नज़र आता है। उसके ऊपर जो एक इसकी जिस्म की जो लचक होती है वो बदस्तूर कायम रहती है। वर्जिश ना करने वाले लोग जो हैं वो कई भी किस्म की बीमारियों का शिकार हो जाते हैं, और उन बीमारियों के शिकार होने से वो बहुत जल्द
جو ہے وہ بڑھاپے کی صورت اختیار کر لیتے ہیں، ان کے اوپر بڑھاپے کے اثرات جو ہے وہ بہت جلد آ جاتے ہیں۔ یہ ورزش نہ کرنے کی وجہ ہوتی ہے کہ انسان موٹاپے کا شکار ہو جاتا ہے، شوگر کا شکار ہو جاتا ہے، ہارٹ کی پرابلمز اس کو آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اسی طریقے سے مسلز کی جو بیماریاں ہوتی ہیں وہ انسان کو گھیر لیتی ہیں۔ ایک اور اگلی عادت جو انسان کو وقت سے پہلے جو بوڑھا کر دیتی ہے وہ ہے سموکنگ کی۔ سموکنگ ایک ایسی بری عادت ہے کہ جو صرف ایک دوسرے لفظوں میں پیسے دے کر بیماری خریدنے کا نام ہے، کہ ہم پیسے بھی خرچ کر رہے ہوتے ہیں سموکنگ کے لیے اور اپنی باڈی کے لیے بیماریاں بھی اس کے بدلے میں ہم لے رہے ہوتے ہیں۔ لہٰذا سموکنگ ایک بری عادت ہے کہ جو انسان کو بہت جلد بیماریوں کا شکار کر دیتی ہے، اور اس سموکنگ سے بہت ساری بیماریاں انسان کو لاحق ہو جاتی ہیں۔ ہارٹ کا پرابلمز اس سے ہو جاتے ہیں، لنگز کے پرابلم اس سے ہو جاتے ہیں۔ سموکنگ سے انسان انفلیمیشن کا شکار ہو جاتا ہے، باڈی کے اندر مختلف قسم کی سوزش شروع ہو جاتی ہے جو مختلف بیماریوں کا سبب بنتی ہے۔ سموکنگ ان پروٹین کو ڈیمیج کرتی ہے جو انسان کی باڈی کو مضبوط بنانے میں، ان کے اندر لچک پیدا کرنے میں بہت زیادہ جو ہے وہ ان کا رول ہوتا ہے۔ اور ایک اگلی اور عادت جو انسان کو بہت جلد بوڑھا بنا دیتی ہے، بہت جلد اس کو کمزور کر دیتی ہے، وہ ہے سٹریس۔ سٹریس سے ہمیں ہر وقت بچنا چاہیے۔ سٹریس ایک ایسی بیماری کی شکل اختیار کر جاتی ہے کہ انسان کے جو جسمانی سسٹم ہے اس کے اوپر بہت زیادہ بیماریوں کا جو ہے وہ حملہ ہو جاتا ہے۔ ہمیں سٹریس کو واک کے ذریعے سے، یوگا کے ذریعے سے یا میڈیٹیشن کے ذریعے سے ہمیں اس پر قابو پانا چاہیے، اور ہمیں سٹریس سے نکلنے کی مختلف قسم کی جو تدابیر ہیں وہ سوچنی چاہیے۔ اگر ہم زیادہ دیر سٹریس میں رہیں گے تو جو بیماریاں ہیں وہ بہت جلدی ہمارے جسم کے اوپر حملہ آور ہو جائیں گی، اور ان بیماریوں کا مقابلہ کرتے کرتے پھر انسان کا جسم جو ہے وہ بہت زیادہ کمزور ہو جاتا ہے، اور اس سے بڑھاپا بہت جلدی آ جاتا ہے۔ اور ایک اور اگلی عادت یہ ہے کہ ہم عام طور پر انہیلدی جو فوڈ ہوتی ہے وہ لیتے ہیں، جو غیر صحت مندانہ غذائیں کھاتے ہیں، اور یہ غیر صحت مندانہ غذائیں عام طور پر ہم ہوٹلنگ کے دوران کرتے ہیں، ہم بیکریز کی چیزیں کھاتے ہیں، ہم ایسی چیزیں انسان جو ہے وہ استعمال کر رہا ہوتا ہے جو ایسی آئلز کے اندر بنی ہوتی ہیں جو ہماری صحت کے لیے مضر ہوتے ہیں۔ لہٰذا انہیلدی فوڈ بھی ہمیں بہت جلدی کمزور کر دیتی ہے، اور ہر وقت یہ ہماری باڈی کے اندر مختلف بیماریوں کا سبب بنتی ہے۔ ہمارے اسٹومک پرابلمز کو کریٹ کرنے میں یہ اپنا رول پلے کرتی ہے۔ لہٰذا انہیلدی فوڈ سے ہمیں ہمیشہ بچنا چاہیے۔ اور ایک اور عادت جو کچھ لوگوں میں ہوتی ہے، بہت سارے لوگ اس سے اجتناب کرتے ہیں، کہ کچھ اس طرح کی نشہ آور چیزوں کا استعمال کرتے ہیں۔ یہ جو نشہ آور چیزیں ہیں جن میں شراب ہے اور دیگر مختلف قسم کی نشہ آور چیزیں ہوتی ہیں، یہ انسان کی باڈی کو جو ہے وہ بہت جلدی بیماریوں کا شکار کر دیتی ہیں۔ یہ انسان کے اندر جو اس کی ریزسٹنس پاور ہے، جو قوت مدافعت ہے، اس کو کمزور کر دیتی ہیں وقت کے ساتھ ساتھ۔ جب انسان کی باڈی کے اندر ریزسٹنس پاور ختم ہو جاتی ہے، قوت مدافعت ختم ہو جاتی ہے، تو انسان جو ہے وہ انفلیمیشن اس کے باڈی کے اندر شروع ہو جاتی ہے، ہارٹ ڈیزیزز اس کو شروع ہو جاتی ہیں، اس کو اسٹومک پرابلمز اس کے شروع ہو جاتے ہیں، اور وقت سے پہلے انسان کا جسم جو وہ بہت زیادہ کمزور نظر آنا شروع ہو جاتا ہے۔ لہٰذا اس چیز پر بھی ہمیں اس عادت سے بھی ہمیں اجتناب کرنا چاہیے، ہمیں بالکل اس کو چھوڑ دینا چاہیے۔